अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हादिया खुरम। आप देख रहे हैं हक न्यूज़। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म बलोचिस्तान की अमन और तरक्की के लिए कोशां। बलोचिस्तान में भारत का दहशतगर्दी का नेटवर्क काफ़ी हद तक तोड़ दिया। अब कौम परस्तों के साथ बातचीत का एजेंडा तय किया जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट। वफाकी वज़ीर असद उमर ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म ने बलोचिस्तान के लिए तारीखी पैकेज का ऐलान किया। 600 अरब रुपए के 53 मनसूबे तरक्याती प्रोग्राम में शामिल किए गए। चीनी ताजरों ने भी $1 अरब की सरमायाकारी का बताया। सिंध में मैट्रिक के इम्तिहानात मजाक बन गए। आज होने वाला पेपर वक्त से पहले ही आउट हो गया। रियाजी का पर्चा फोटो स्टेट की दुकानों पर 300 रुपए में फरोख्त होता रहा। सखर गोडकी खैरपुर के इम्तिहानी मराकज पर तलबा की खुलेआम नकल जारी रही। तलबा और तलबात का मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल, विजिलेंस कमेटियां खामोश तमाशाई। शिकारपुर में पुलिस की तैनाती के बावजूद बाहर से नकल का मवाद पहुँचता रहा। हमारी किसी से कोई डील नहीं हुई। इतनी जद्दोजहद के बाद पागल हैं कि डील कर लें। मरियम नवाज कहती हैं, इस हुकूमत की बुनियाद ही धांधली है। हमारे पास बहुत बड़े सबूत हैं। पीटीएम ने बहुत से मकासद हासिल किए हैं। आज़ाद कश्मीर में धांधली हुई तो नतीजा भुगतना होगा। आज़ाद कश्मीर में आज़ाद इलेक्शन हुए तो मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद मरियम नवाज की मीडिया से गुफ्तगू। नैब के होते हुए मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। नैब को हुकूमत की करप्शन बचाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। शाहिद खान अब्बासी की तनकीद। कहते हैं 20,000 अरब रुपए से जायद के स्कैंडल्स पर नैब क्यों खामोश है। जो वजीर निकाले गए उनसे फैसलों का कौन पूछेगा। साबिक वजीर की LNG रेफरेंस केस में एहतसाब अदालत में पेशी पर मीडिया से गुफ्तगू। न्यूयॉर्क में फ्लैट की इंक्वायरी पर आसिफ जरदारी का जवाब नैब को मौसूल। साबिक सदर ने 1 माह की मोहलत मांग ली। नैब ज़राए के मुताबिक आसिफ जरदारी के नाम फ्लैट का इंकशाफ हुआ था। तुरखम बॉर्डर को बंद कर दिया गया। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद का ट्वीट। कहते हैं, तुरखम बॉर्डर को रवानगी और आमद के लिए NOC की सिफारिश पर बंद किया गया। अफगान अमन अमल में गैर मामूली पेशरफ्त। तालिबान का आइंदा माह तहरीरी अमन मंसूबा अफगान हुकूमत के सामने रखने का अंदिया। तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह का कहना है, मुज़ाकरात की मुकम्मल बहाली में 1 माह लग सकता है। तालिबान का अफगानिस्तान के 200 अजला पर कंट्रोल करने का दावा। ताजिक हुकूमत का अफगानिस्तान से मुतस्सिल सरहद सील करने का फैसला। लाहौर हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाउस में चौधरी सवर ने नए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से हल्फ लिया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने भी तकरीब में शिरकत की। जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी को मुबारकबाद पेश। टैक्स कवानीन में अहम तरमीम। नॉन फाइलर को 2.5 करोड़ और फाइलर्स को 10 करोड़ की टैक्स चोरी पर गिरफ्तार किया जा सकेगा। गिरफ्तारी का इख्तियार चेयरमैन FBR और सीनियर तरीन मेंबर्स पर मुश्तमिल कमेटी को हासिल होगा। मुल्क भर में मवेशी मंडियां सज गईं। जानवरों की बड़ी तादाद भी पहुंचा दी गई। मवेशी मंडियों में खरीदार न होने के बराबर। मुख्तलिफ मंडियों में सहूलियात का फुकदान। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हक न्यूज़ के साथ रहिए। खबरों में दोबारा खुशामदीद। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में PFUJ की कॉल पर हुकूमत पंजाब की तरफ से नाफिज किए जाने वाले काले कानून के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज किया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं खालिद मजीद की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कॉल पर रावलपिंडी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का पंजाब असेंबली से इस्तकाक बिल पास होने के खिलाफ नेशनल प्रेस क्लब में भरपूर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने प्ले कार्ड और बैनर उठा रखे थे जिन पर मुतालबात के हक में नारे दर्ज थे। एहतजाजी मुजाहरे से सेक्रेटरी जनरल PFUJ नासिर जैदी, साबिक सदर PFUJ अफजल भट्ट, नेशनल प्रेस क्लब के सदर शकील अंजुम, सेक्रेटरी नेशनल प्रेस क्लब अन्वर रजा के अलावा सेनेटर अकरम शाह, सीनियर सहाफी सियाद शमसी, सेक्रेटरी RUJ तारिक विर्क ने भी खिताब किया। एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा कि मौजूदा हुकूमत सहाफियों का गला दबाना चाहती है। जब से ये हुकूमत आई है, इजहार राय की आज़ादी सल्ब करने पर तुली हुई है। पंजाब असेंबली से मेंबर इस्तकाक बिल पास होना इसकी ताज़ा दलील है। गवर्नमेंट ने ये कहा कि ये ऑर्डिनेंस हो चुका है। जब पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने एहतजाज की कॉल दी तो गवर्नमेंट मुकर गई। वजीर तलात जो है वो
بڑے چائلڈش انداز میں، بہت ہی میچور انداز میں پی ایف یو جے کی سٹیٹمنٹس کو کاؤنٹر کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ فیک آرڈیننس پہ پی ایف یو جے نے سٹیٹمنٹ دی. پی ایف یو جے نے جب فواد چودھری کی سٹیٹمنٹ پہ جو اس نے آن ایئر ایک پروگرام پر کہا تھا کہ یہ جو حملے ہوتے ہیں یہ صحافی خود کر تاکہ یہ سیاسی پناہ لے سکے، جب اس کے خلاف ہم نے سخت سٹیٹمنٹ دی اور ہم نے کہا کہ تمہاری بکواس بند ہونی چاہیے. اس نے اناؤنس کر دیا پی ایف جے کے لیڈرشپ کے سامنے کہ ہم نے کوئی آرڈیننس پاس نہیں کیا، یہ ایک مجوزہ بل ہے. اور الحمدللہ پی ایف جے کی جد و جہد کے نتیجہ میں وہ بل بھی اب انشاءاللہ تعالی پیش کرنے کی جرت نہیں کریں گے. یہ پی ایف جے کی بہت بڑی کامیابی ہے. یہ ظلم عام ہوتے رہیں گے اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا. ابھی 3 سال گزرے ہیں اس حکومت کے لیے. ابھی 2 سال یہ اس نے کیا کرنا ہے ہمارے ساتھ حشر، یہ دنیا بھی دیکھے گی اور ہم بھی دیکھیں گے. لیکن ہم کمزور اس لیے ہیں کہ ہم اسی طرح 15 20 30 40 لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، حق ہمارا آزادی کے نعرے لگاتے ہیں اور خاموش ہو جاتے ہیں، اپنے اپنے دفتروں میں چلے جاتے ہیں یا اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں. یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. جیسے حکومت اگریشن کے ساتھ ہمیں کرش کر رہی ہے، اسی طرح آپ کو بھی اگریشن کے ساتھ انہیں کرش کرنا ہے. اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے تو آگے کام چلے گا، نہیں تو مجھے نہیں یقین کہ ہم سروائیول کی جنگ یہ جیت سکتے ہیں. اس ساری زندگی میں بے شمار حکومتیں دیکھی ہیں، بڑی بڑی ظالم حکومتیں دیکھی ہیں، بڑی بڑی کمزور حکومتیں دیکھی ہیں، خباثت سے بھرپور حکومتیں دیکھی ہیں. لیکن آج کی جو حکومت ہے اس کا فلسفہ، اس کی سوچ بالکل حیرت انگیز طور پر، قطعی طور پر ایک مختلف شکل نظر آتی ہے ہمیں. موجودہ وقت میں جو صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے تو یہ میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ نہ ان کو حقوق ملتے ہیں، نہ ان کی بات کوئی سنتا ہے، نہ وہ سچ لکھ سکتے ہیں، نہ وہ سچ بول. اس موقع پر مقررین نے کہا کہ ہم نے بڑی بڑی آمدید کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے اور کامیاب ہوئے ہیں. اس بل پر بھی حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے. انہوں نے کہا کہ جب تک بل واپس نہیں لیا جائے گا جدوجہد جاری رہے گی. اگر ہمیں اسمبلی کا گھیراؤ بھی کرنا پڑا تو ہم کریں گے. خالد مجید، نیشنل پریس کلب، اسلام آباد. نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں 5 جولائی 1977 یوم سیاہ کے حوالے سے پیپلز پارٹی سپورٹس سینٹر پنجاب ونگ کے زیر اہتمام ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں غفران احمد چشتی کی اس رپورٹ میں. 5 جولائی 1977 یوم سیاہ کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی سپورٹس سینٹرل پنجاب ونگ کے زیر اہتمام ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب کا انعقاد نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں کیا گیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے کہا کہ 5 جولائی 1977 نہ صرف پیپلز پارٹی بلکہ اس ملک کے کروڑوں عوام کی قسمت کا بھی یوم سیاہ تھا، جس کا خمیازہ یہ قوم آج بھی بھگت رہی ہے. ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کو نہ صرف متفقہ آئین دیا بلکہ ہر پاکستانی کو شناختی کارڈ کے ذریعے شناخت دی اور پاکستان کو امت مسلمہ کا پہلا ایٹمی ملک بنانے کی بنیاد بھی رکھی. آج اسی حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی سپورٹس ونگ پنجاب کے زیر اہتمام نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت PSW کے صدر طیب چٹھا نے کی. سیمینار سے خطاب کے دوران مقررین کا ذوالفقار علی بھٹو کی ملک و قوم کے لیے ان گنت خدمات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہنا تھا کہ 5 جولائی 1977 نہ صرف پیپلز پارٹی بلکہ اس ملک کے کروڑوں عوام کی قسمت کا بھی یوم سیاہ تھا، جس کا خمیازہ یہ قوم آج بھی بھگت رہی ہے. ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کو نہ صرف متفقہ آئین دیا بلکہ ہر پاکستانی کو شناختی کارڈ کے ذریعے شناخت دی اور پاکستان کو امت مسلمہ کا پہلا ایٹمی ملک بنانے کی بنیاد بھی رکھی. مقررین کا مزید کہنا تھا کہ 70 کی دہائی پاکستان کی عزت و وقار کا زمانہ تھا. ملک ترقی کی راہ پر گامزن تھا، جس ترقی کو ایک آمر نے روک دیا. سیمینار میں دوسرے مقررین کے علاوہ سابق وفاقی وزیر ملک عظمت خان، صدر PPP کیپٹل زون شکیل عباسی، شہزادہ کوثر گیلانی، راجہ عمار ترک، ڈاکٹر نذیر اوان، عذرا یونس، شیخ وحید، SR شمسی، خالد حبیب ڈار، سید نذیر حسین شاہ، راجہ اشتیاق احمد، سینئر صحافی خالد مجید نے بھی خطاب کیا. مقررین نے جمہوریت کی بحالی کے لیے پیپلز پارٹی اور بھٹو کے خاندان کی خدمت کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا. غفران احمد چشتی، حق نیوز، اسلام آباد.
साहिवाल जिला भर में जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मजीद तफसीलात जानते राना जुल्फकार सरवर की इस रिपोर्ट में। साहिवाल DPO मोहम्मद काशिफ असलम की खुसूसी हिदायत पर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। सर्कल चीचावतनी पुलिस के DSP राना अकमर रसूल नादर की सरबराही में थाना गाजियाबाद पुलिस के SHO अली काजमी ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए बैनर अजलाई 6 अफराद पर मुश्तमिल डिकेट गैंग को गिरफ्तार करके मुलजमान से भारी तादाद में नजायज असला और भारी रकम के अलावा माल मसरूका बरामद करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। रिपोर्ट राना जुल्फकार सरवर डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ, हक न्यूज साहिबाग। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हक न्यूज।